सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के जिला पंजगुर में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक फायरिंग के तबादले में 4 भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज जहन्नुम वासिल, हलाक खवारिज से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद। ऑपरेशन भारतीय प्रॉक्सी फितनाल खवारिज से ताल्लुक रखने वाले खवारिज की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया। ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज ने खवारिज के ठिकानों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। इलाके में मौजूद दीगर दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का वक़ार दुनिया भर में बुलंद। आलमी सतह पर पाकिस्तान को भरपूर पज़िराई मिली। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की मीडिया ब्रीफिंग, कहा UAE के सदर का दौरा पाकिस्तान खुश आइंद है। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। दो तरफ़ा तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई पर बातचीत की गई। मुलाकात में मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बातचीत हुई। दोनों ममालिक में मुख्तलिफ तिजारती और सरमायाकारी मुआहदों पर दस्तखत हुए। मार्का हक में पाक फ़ज़ाई के शाहीनों ने भारत के 7 तैयारे गिराए। हमने अपना दिफा नाकाबिल तस्खीर बना दिया। मसला कश्मीर के हल तक खित्ते में अमन मुमकिन नहीं। पाकिस्तान की ताकत को आलमी सतह पर तस्लीम किया गया। पाकिस्तान को अब मुआशी क़ुव्वत बनाएंगे। शहीद जमहूरियत मुतहरमा बेनज़ीर भुट्टो की 18वीं बरसी। मुल्क भर से जियालों की गड़ी खुदा बख्श अमल। शहीद बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर पीपल्स पार्टी का गड़ी खुदा बख्श में जलसा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी जलसा का पहुंच गए। सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो गड़ी खुदा बख्श में जलसा आम से खिताब करेंगे। लियाकत बाग रावलपिंडी में बेनज़ीर भुट्टो की जाए शहादत पर जियालों की हाजिरी। जियालों का बेनज़ीर भुट्टो शहीद को खराज अक़ीदत। बेनज़ीर भुट्टो अज़्म इस्तकामत का पैकर, सियासी तदब्बुर और फ़िक्र अंगेज़ शख्सियत से मुल्क की तारीख में अहम मकाम। उन्होंने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की फांसी के बाद अमली सियासत में कदम रखा। जनरल ज़ियाउल हक की अमरीत के खिलाफ जमहूरियत की बहाली के लिए जद्दोजहद की। 1984 में जिला वतनी इख्तियार की। 10 अप्रैल 86 को वतन वापस आई। लाहौर में भुट्टो की बेटी के तारीख़ी इस्तकबाल ने सियासत में नया बाब रकम किया। MRD तहरीक में आमरीत के खिलाफ भरपूर किरदार अदा किया। 1988 में इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म बनी। वो दूसरी मरतबा वज़ारत उज़्मा के मनसब पर फाइज रही। मुशर्रफ दौर में जिला वतनी ख़त्म करके 18 अक्टूबर 2007 को वतन वापसी पर कराची में इस्तक़बाली जुलूस पर दहशतगर्द हमले में बच गई। नडर और बेखौफ जमहूरी लीडर 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी में शहीद कर दी गई। इंतकामी सियासत की बजाय जमहूरियत को असल बदला समझें। बेनज़ीर भुट्टो की जिंदगी का पैगाम इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद करना था। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 18वीं बरसी पर पैगाम, कहा बेनज़ीर फ़िरकावारियत और अदम बर्दाश्त के खिलाफ थी। उन्होंने अपने नज़रियात की कीमत जान की सूरत में अदा की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो ने सियासी अमन में रवादारी को फ़रोग़ दिया। उनकी क़ुरबानियाँ और खिदमत कौम के लिए मशअल राह है। बिलावल भुट्टो का शहीद बीबी के मिशन से गैर मुतज़ल्ज़ल वाबस्तगी का अयादा, कहा पाकिस्तान में जमहूरियत कभी सरेंडर नहीं करेगी। बेनज़ीर भुट्टो जमहूरियत की जद्दोजहद में आखिरी दम तक साबित कदम रही। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा बेनज़ीर की ज़िंदगी आइन, जमहूरियत और अवाम के लिए थी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी बोले शहीद बेनज़ीर भुट्टो एक अहद का नाम है जो जिंदा रहेगा। बेनज़ीर भुट्टो की पाकिस्तान के लिए कौमी और सियासी खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। मुस्लिम लीग नून का वक्त बेनज़ीर भुट्टो की बरसी में शिरकत के लिए पहुंच गया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी का तवील इनिंग्स खेलने का इरादा है। सियासत में पीपल्स पार्टी से बहुत कुछ सीखा। राना सनाउल्लाह ने कहा कि जमहूरियत डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। बानी PTI सियासी डायलॉग पर शुरू से ही यकीन नहीं रखते। PTI मुज़ाकरात करे या ना करे उनका फैसला है। एक टेबल पर बैठकर ही डायलॉग किए जा सकते हैं। PTI वालों को पंजाब में सिक्योरिटी दी गई, हुल्लड़बाजी भी उन्होंने की। बेनज़ीर
بھٹو نے جمہوریت کی خاطر سختی برداشت کی. انہوں نے سکھایا چاہے کتنی بھی مشکلات ہو ریاست پر حملہ نہیں کرنا. شہری رحمان کی گڑے خدا بخش میں میڈیا سے گفتگو. کہا پیپلز پارٹی سے سیکھنا چاہیے جمہوری سیاست کس طرح ہوتی ہے. بے نظیر بھٹو شہید نے آمریت کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. وہ ہمیشہ غریب اور کمزور طبقے کے ساتھ کھڑی رہی. آصف علی زرداری نے کبھی آمریت سے سمجھوتا نہیں کیا. بلاول بھٹو شہید بیوی کے ویژن کو آگے لے کر چل رہے ہیں. بھارتی خارجہ پالیسی کی ناکامی اور ہزیمت کا سال. بھارت کو عالمی سطح پر سفارتی سستی کا سامنا. بھارتی اخبار دی ہندو نے 2025 میں ملک کی خارجہ پالیسی کو توقعات پر پورا نہ اترنے کا سال قرار دے دیا. امریکہ کے ساتھ تعلقات پر اخبار دی ہندو کے مطابق 2025 بھارت کے لیے اس صدی کا مشکل ترین سال ثابت ہوا. ٹیرف میں اضافہ, روسی تیل پر پابندیاں اور H-1B ویزا قدغنوں نے ثابت کر دیا بھارت کی واشنگٹن کے ساتھ شراکت مشروط اور مفادات پر مبنی ہے. امریکی دباؤ کے نتیجے میں بھارت کو روسی تیل کے معاملے پر پیچھے ہٹنا پڑا. لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر کوئی ٹھوس سیکیورٹی پیش رفت نہ ہو سکی. اخبار نے پہلگام فالز فلیگ آپریشن کو سنگین سیکیورٹی ناکامی قرار دے دیا. بھارتی کارروائی کے بعد طیاروں کے نقصانات پر خاموشی سے بھارت کی ساکھ کو نقصان پہنچایا. پاک سعودی دفاعی معاہدے کا اعلان بھارت کے لیے اضافی دھچکا تھا. کراچی میں پاکستان نیول اکیڈمی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ. کمانڈر رائل بحرین نیول فورس ریئر ایڈمرل احمد محمد ابراہیم کا پریڈ کا معائنہ. کیڈٹس کی پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف اور مہمان خصوصی کو سلامی. تقریب سے خطاب میں کمانڈر رائل بحرین نیول فورس احمد محمد ابراہیم نے کہا کہ افواج پاکستان دنیا کی بہترین فوج ہے. پاکستان نیول اکیڈمی قابل فخر ادارہ ہے. پاکستان کے ساتھ اسلامی اخوت کے رشتے میں بندھے ہیں. بحرین پاکستان کے ساتھ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے. پاکستانی قوم دہشت گردی کے خلاف بہادری سے لڑ رہی ہے. دوسرے ممالک کے کیڈٹس کو تربیت دینا پاکستان نیول اکیڈمی کے لیے قابل فخر ہے. کیڈٹس اپنی بہترین صلاحیتوں سے ملک و قوم کو فائدہ پہنچائیں. پاک بحرین دوستی ہمیشہ قائم رہے گی. مہمان خصوصی نے نمایاں کارکردگی دکھانے والے کیڈٹس کو انعامات سے نوازا. پاکستان سے آفیسر کیڈٹ عمر مختار کو چیف آف دی نیول سٹاف گولڈ میڈل دیا گیا. عراق سے آفیسر کیڈٹ فہد حسام فرید کو چیف آف دی نیول سٹاف گولڈ میڈل دیا گیا. بانی پی ٹی آئی کو کسی دوسری جیل منتقل کرنے کا علم نہیں. پی ٹی آئی ایک شخص کے پیچھے اپنی سیاست مت کرے. وزیر اعلیٰ سے مراد علی شاہ کا تحریک انصاف کو مشورہ. کہا لوگوں نے انہیں اس لیے ووٹ نہیں دیے کہ احتجاج کرے, عوام کو تکلیف پہنچائیں. پی ٹی آئی کی ہمیشہ سے یہ عادت ہے, وہ اپنی بات پر قائم نہیں رہتے. پی ٹی آئی وزراء نے جو رویہ پنجاب اسمبلی میں اپنایا وہ سب کے سامنے ہے. جو گفتگو کی گئی ہمارا ظرف ہے کہ برداشت کیا. وزیر اطلاع پنجاب عظمہ بخاری کی تنقید. کہا بغیر لسٹ کے لوگوں کو اسمبلی میں گھسایا گیا. جو اپنے دور میں ٹریننگ لیتے رہے ان کو کوڑا اٹھانے پر بھی اعتراض ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہمارے مہمان ہیں. سہیل آفریدی کی سیکیورٹی کو یقینی بنانا ہماری ذمہ داری ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب صوبے کی فلاح کے لیے دن رات کوشاں ہیں. مریم نواز نے جو پروجیکٹ شروع کیے ان کو مکمل کر کے دکھایا. صوبوں کے درمیان کارکردگی کا مقابلہ ہوا تو مریم نواز بڑے مارجن سے جیتیں گی. پنجاب میں امن و امان کی صورتحال تسلی بخش ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی لاہور میں شاہ محمود قریشی اور یاسمین راشد کی رہائش کا آمد. اہل خانہ سے ملاقات. کہا یاسمین راشد کی جرأت مندانہ قیادت اور مشکل حالات میں استقامت کارکنان کے لیے مشعل راہ ہے. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے لاہور ہائی کورٹ بار میں وکلاء سے خطاب بھی کیا. کہا عزت دینے پر وکلاء برادری کا مشکور ہوں.